अस्सलाम वालेकुम जी। लोहे को लोहा काटता है, जिस तरह ये मुहावरा है, उसी तरह आज का टॉप ट्रेंड देख के मुझे याद आया जो टॉप ट्रेंड था कि अलीम खान एक्सपोज IK यानी कि इमरान अहमद खान न्याजी। इमरान अहमद खान न्याजी के पुराने यारे गार फाइनेंसियर जनाब अलीम अहमद खान साहब, जिनको उन्होंने मुलाकात के लिए बुलाया और कहा कि मैं आपको चीफ मिनिस्टर बनाने लगा हूं, और जब वो आज़म सफ़र हुए लाहौर के लिए इस मुलाकात के बाद खुश तो रास्ते में उन्हें नैब पड़ गई और नैब पकड़ के उनको ले गई। और इतना संगीन मजाक जब आपने किसी के साथ किया हो और उसके बाद फिर आप उससे रहम की तवक्को तो नहीं करते। आप कहेंगे कि इसके बाद भी अलीम खान PTI में रहे, तो वो PTI में रहे ताकि वो ये जान सकें कि उनके साथ हुआ क्या है, और जब उनको पता चल गया तो फिर उन्होंने उससे मुराजियत अख्तियार कर ली, या जिन्होंने उनको PTI में जाने का हुक्म दिया था उनके साथ मशवरा कर लिया और उन्होंने कहा कि ठीक है, फिर आप जो है वो वापस चले जाएं, मतलब जो भी होगा। तो अलीम अहमद खान हमारे प्यारे भाई फरहान विरक, जो कि काफ़ी अर्सा बेरोज़गारी का गुजार के आए हैं, फरहान विरक साहब की छुट्टी करवा दी गई थी ना PTI की सोशल मीडिया टीम से। जैसे ही जहांगीर तरीन साहब जो हैं वो PTI से छुट्टी हुई थी उनकी, तो मतलब कि फरहान विरक साहब की भी छुट्टी हो गई, और फिर अपना अरसलान बेटे का अरूज हुआ, फिर जनाब अज़हर मशवानी का अरूज हुआ। तो डॉक्टर फरहान विरक की मौजूदगी में उनका अरूज हो नहीं सकता था, तो इसलिए उनको भी उसी तरह हटाया गया रास्ते में से जिस तरह अलीम खान को हटाया गया और जिस तरह जहांगीर तरीन साहब को हटाया गया। हासा में ये आ रहा है कि लोहे को लोहा काटता है। अब ज़ाहिर है कि वो इमरान अहमद खान न्याजी साहब की सोशल मीडिया के ऊपर आज आई तई फेर रहे हैं, और इमरान अहमद खान न्याजी और उनकी टीम के लोग बचे खुचे जितने भी हैं वो नीचे जाके मां सवाए गालियां देने के और कुछ नहीं कर पा रहे। वैसे यार करोड़ों लोग निकले थे बकौल PTI के 9 मई को, तो करोड़ों लोग में से अगर उनका फिगर मान लिया जाए तो 7,000 लोग गिरफ्तार हुए, और जो सरकार ने डाटा पेश किया है उसके मुताबिक 1800 या 1850 लोग गिरफ्तार हुए जो उनकी कस्टडी में हैं, और उनमें से 32 खवातीन हैं। और उसके बाद PTI गायब हो गई है। मेरा ख्याल इमरान अहमद खान न्याजी साहब को चाहिए कि दिल बड़ा करें और लिबर्टी के अंदर एक जलसे का ऐलान करें, वो एहतजाजी जलसा हो, और कहें कि मैं -1 की इजाज़त नहीं दूंगा। वो तो बैठे हुए जो हैं वो अपने व्लॉग के अंदर केस प्लीड कर रहे हैं कि जनाब मैं आपसे फिदवियाना मुअद्दबाना इल्तमास करता हूँ, ठीक है, मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि आप मेरी बात सुन लें। भाईजान ने मेरी ज़मीन ते लेट के लत्ता मार दिया, नहीं मेरी गल सुनो, नहीं मेरी गल सुनो। इन्हें अल्टीमेटली इसने यही करना है कि नहीं मेरी बात सुने, वो मेरी बात सुने, और उनकी बात नहीं सुन रहे कोई, क्योंकि जिनको वो सुनाना चाहते हैं वो कहते हैं कि जी हमने आपकी बात नहीं सुननी, और आप उन्हीं के साथ जाके बात करें जिनको आप चोर डाकू लुटेरा कहते रहे हैं, और आप कहलाते अपने कारकुनों से कहलाते रहे हैं, और ये भी आप कह चुके हैं कि मैं मर जाऊंगा इनसे बात नहीं करूंगा। तो ठीक है, ऑप्शन आपके पास है, या फौत हो जाइए या उनसे बात कर लीजिए। जिनसे आप बात करना चाहते हैं उनसे तो आ गया है पैगाम कि नहीं जनाब हमारी तरफ से तो ना है, हम तो आपसे कोई बात नहीं करेंगे। तो इमरान अहमद खान न्याजी साहब ने एक मरतबा फिर अपना केस प्लीड किया है कि मेरी बात सुन ली जाए एक दफ़ा, और उन्होंने साथ एक नाबगा रोज़गार आइडिया कहा। अच्छा, मुझे वो बात जो थी वो पहले PTI के जितने भी नीचे गालियां देने आते हैं उन्होंने लिख के बता दिया था कि असल में इमरान अहमद खान न्याजी साहब के पास बड़े नाकाबिले तरदीद सबूत है। ये बेसिकली जवाब दिया उन्होंने अपने व्लॉग में। जनाब DG ISPR जो हैं हमारे डायरेक्टर जनरल इंटर सर्विस पब्लिक रिलेशन जो हैं DG ISPR, उनको उन्होंने जवाब दिया और कहा कि जनाब आपके पास अगर नाकाबिले तरदीद सबूत हैं तो मेरे पास भी नाकाबिले तरदीद सबूत हैं, आप जो है वो ओपन प्रोसीडिंग करें।
ओपन प्रोसीडिंग है वो टीवी पे लाइव दिखाई जाए, इसके ऊपर पाबंदी जब से लगी है ना, वो बहाने से टीवी के ऊपर आने के ना बहाने ढूंढता है वो, कि फर्क से तरीके से कोशिश करता है कि उसको किसी तौर पर टीवी पे आने का मौका मिल जाए। तो उसने कहा कि चलें ये करके देखते हैं। वैसे इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब जो हैं अदालतों को सबसे ज़्यादा जानते हैं, क्योंकि दुनिया की तमाम चीज़ों को वो किसी से भी सबसे ज़्यादा जानते हैं। जापान को वो जापानियों से ज़्यादा जानते हैं। उन्होंने जर्मनी और जापान की सरहदें भी मिला रखी हैं अपनी तकरीर के दौरान। फिर वो यूरोप को यूरोपियन से ज़्यादा जानते हैं, वो बरतानिया को जमाइमा से ज़्यादा जानते हैं, क्योंकि वो यूरोप के और बरतानिया के साहिलों पे जहाँ पे कपड़े पहन के जाने की ममानियत होती है, वहाँ पे 20 साल जाके गर्मियों की छुट्टियाँ गुजारते रहे हैं। तो जाहिर है कि वो फिर ज़्यादा ही जानते होंगे, तभी तो 20 साल, वैसे 20 साल मुफ्ता लगाए रखा है उस बंदे ने। अगर आपको याद हो तो वो काउंटी खेलने जाया करता था और फिर जनाब जाके उन साहिलों के ऊपर रिलैक्स किया करता था, तो मुफ्ते में ही होता था। इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब के यूनिवर्सिटी फेलोज़ ने बताया कि वो ख़वातीन से दोस्ती भी इस शर्त के ऊपर किया करते थे, वो बल्कि उसने रेहाम खान ने किताब में भी लिखा है ना कि वो ख़वातीन से दोस्ती इस पे किया करते थे कि मतलब वो गाना याद आ गया ना, गड्डी तू पुआ लै तेल मैं पुआनी है, गड्डी तू मंगवा लै तेल मैं पुआनी है। ठीक है, नहीं यहाँ पे कोई भी नहीं। इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब कहते थे खर्चा आपका होगा, तो भाई आपका हाजिर, भाई नहीं यानी कि खान हाजिर है, खर्चा आपका होगा। और वो जो ख़वातीन जो होती थी, वो जिन्होंने अपनी जो थी वो ज़िंदगियाँ रंगीन करनी होती थी, वो खान साहब का खर्चा उठाती थी। यानी इन्होंने उस लम्हे के ऊपर जब बंदा जो है वो बिल देने की कोशिश करता है, इसने बिल दूसरी पार्टी से दिलवाया है, आप उसकी कंजूसी का अंदाज़ा फरमाएं या आप उसकी चालाकी और अयारी का अंदाज़ा फरमाएं कि यार बंदा, बच्चे बताते हैं हमें तो नहीं तजर्बा कि बच्चा डेट पे जाए ना तो बिल देने की कोशिश करता है और देता है बिल, ठीक है ना। खातून को बिल नहीं देने की ज़हमत दी जाती, लेकिन ये वो शख्स है, और कम से कम उस दौर में तो ये नॉर्म जिंदा था। अब सोशल मीडिया आ गया, हो सकता है बदल गया हो, लेकिन उस दौर के अंदर भी इसकी पहली शर्त यही होती थी कि बिल आप देंगे, ठीक है। तो वो इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब जो कि यूरोप को यूरोप से ज़्यादा जानते हैं, वो ये चाहते हैं कि उनका जो ट्रायल हो या उनके ख़िलाफ़ जो केस की समाअत हो वो बराह रास्त टीवी के ऊपर नशर की जाए। हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले कि दुम निकले, ये अच्छे से दुम ही निकलन रही ठीक है। तो इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब ने व्लॉग फरमाया जी, व्लॉग के अंदर उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है पाक फ़ौज के ऊपर और झूठा करार दिया है DGISPR जनाब जनरल अहमद शरीफ चौधरी साहब को। तो चौधरी साहब हम तो है ही नहीं कहीं, अब आपका और उनका मामला है, आपको उन्होंने झुठला दिया है। वो कहता है कि जनाब बिल्कुल ऐसी कोई बात नहीं हुई, ये तो फ़ौज का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था और उसने अपने बंदे लगाए हुए थे, और जैसे ही इमरान खान को पकड़ा गया तो शाम तक वो सारे बंदे एक्टिवेट कर दिए थे आपने, जिन्होंने फ़ौज की इंस्टॉलेशन पे चढ़ के जो थी वो आगे लगाई, जिन्होंने जनाब अल्लाह आपका भला करे तैयारों को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की, 3 तैयारों को नुकसान भी पहुंचा दिया, जिन्होंने शोहदा के जो यादगारें थीं, मतलब हम अपने शोहदा को याद रखने के लिए, खराज तहसीन पेश करने के लिए मुख्तलिफ सड़कों के नाम उनके ऊपर नाम से मौसूम कर देते और उसके ऊपर एक तख्ती लग जाती है। ये इतने जालिम लोग हैं, ये इतने कैलस लोग हैं, ये इतने घटिया और जलील लोग हैं, इन्होंने गली मोहल्लों की वो तख्तियाँ तक नहीं छोड़ा, उनको तोड़ा और उनको आग लगाई। तो आप इससे अंदाज़ा कर सकते हैं कि ये कितने जलालत की किस गहराई तक जा सकते हैं, ठीक है। या जिसे कहना चाहिए कि ये मैं क्या कहूँ यार, लेकिन बहरहाल इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब का फिर भी इसरार है। खान साहब बात जिस तरफ चल पड़ी है ना, मुझे तो बचते हुए नज़र नहीं आ रहे, ठीक है, क्योंकि DGISPR ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर ये बता दिया था कि उनकी जो मिलिट्री कोर्ट्स हैं वो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस से जो है वो सर्टिफाई हो चुकी हुई, और उन्होंने इनके तरीक़ा समात को एन इंसान ह्यूमन राइट्स के बराबर करार दे दिया है। आपने जो अज़कार रफ्ता मिज़ाइल चलाने की कोशिश की थी
لطیف کھوسا صاحب اور اعتزاز احسن صاحب وہ نہیں چل پائے، وہ ٹھوس ہو گئے۔ اب دیکھیں نا، لطیف کھوسا صاحب نے ڈرامہ کیا، انہوں نے کیا یا آپ نے کیا، لیکن زبیر نیازی جو کہ یہ جو نیازی اڈے والے ہیں ان میں سے ایک ہی ہے نا، ایک اور صاحب ہیں، ایک میرا خیال یہ صاحب ہیں، ان سے اسلحہ بھی برآمد ہوا تھا 25 مئی 2022 کو، اگر آپ کو یاد ہو۔ تو یہ زبیر نیازی صاحب جو ہیں یہ اس طرح کے کام پی ٹی آئی کے لیے اور عمران احمد خان نیازی کے لیے کرتے رہتے ہیں۔ انہوں نے وہ ایک پکڑا گیا جی، لاہور پولیس نے ایک کرائے کا قاتل پکڑا ہے۔ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ لاہور کے اندر ہیٹ مین کرائے کے اوپر مل جاتے ہیں، نرخ اس نے زیادہ بتا دیا، اس سے کم نرخ میں بھی یہ کام ہو جاتا ہے۔ تو خیر اس نے کہا جی لطیف کھوسا کے گھر میں ڈیفینس میں فائرنگ کرنی تھی۔ اب پتہ نہیں یہ کون سا گھر ہے، آئرلینڈ والی بیوی کا گھر ہے یا مقامی بیوی کا گھر ہے، لیکن لطیف کھوسا صاحب کا گھر ہے، ان کی 2 شادیاں ہیں نا، اور آئرلینڈ والی بیوی نے تو ایک دفعہ مقدمہ بھی کروا دیا تھا نا کہ ان کے پرس سے اتنے یورو جو تھے وہ چوری ہو گئے تھے اور وہ کافی کروڑ روپیہ بنتا تھا۔ تو اب پتہ نہیں وہ اتنا کیش لے کے گھوم کے کیسے رہی تھی۔ دور پیپلز پارٹی کا تھا اس لیے ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوئی کہ اتنا کیش بھی آپ لے کے کس خوشی میں گھوم رہی تھی، لیکن خیر وہ شاید آئرلینڈ میں ہی ہوتی ہیں، کچھ عرصے سردیوں میں دورے پہ تشریف لاتی ہیں پاکستان کے دورے پہ۔ تو لطیف کھوسا صاحب نے جو ہے وہ ان کے گھر کے اوپر فائرنگ کی ہے، اس شخص نے، اس کا اعترافی بیان پولیس نے ریکارڈ کر کے میڈیا کو جاری کر دیا ہے۔ پولیس ہے نا کوئی نہ کوئی اس کے اندر غلطی چھوڑ جاتی ہے۔ 19 سالہ اس کو ایف آئی آر میں لکھا گیا ہے اور تاریخ پیدائش اس کی 1997 لکھی گئی، یعنی کہ 26 سال کا ہوا نا، لیکن ایف آئی آر کے اندر غلطی مار دی گئی ہے، تو پہلی پیشی کے اوپر اس نے پھر رہا ہو جانا۔ تو یہ پولیس جان بوجھ کے کرتی ہے، اس کے لیے باقاعدہ وہ افزانہ وصول کرتی ہے۔ تو یہ ذرا آئی جی صاحب، ڈاکٹر عثمان صاحب، ذرا اس کی طرف دھیان کر لیجئے، یہ پھر ہینڈ ہو گیا، آپ کا سٹاف پھر آپ کے ساتھ ہینڈ کر گیا، ایف آئی آر فالٹی ہے سر، ٹھیک ہے۔ تو بہرحال یہ فالٹ جو فرسٹ سائٹ کے اندر مجھے نظر آ گیا تو میں نے کہا اس کی میں پوائنٹ آؤٹ کر دوں، ہو سکتا ہے مجھے غلط فہمی لگی ہو، لیکن جو بیان کے اندر یا جو اس کے اندر لکھا ہوا ہے کانٹینٹ کے اندر وہ تو 19 سالہ لکھا ہوا ہے، یا خبر کے اندر شاید غلطی سے لکھا گیا ہوگا، لیکن اس کی تاریخ پیدائش جو ہے وہ 97 کی لکھی ہوئی ہے، تو 26 سال کا ہوا نا وہ۔ تو وہ جناب اس کی ڈیوٹی لگی تھی، اس کے بعد اس نے اعتزاز احسن کے گھر کے اوپر بھی فائرنگ کرنی تھی۔ تو یہاں پہ مجھے خیال آ گیا کہ ہمارے محبی محترم ہیوی ویٹ وکیل صاحب، جن کو آپ کہتے ہیں گینڈا وکیل، میں نہیں کہتا، جناب اظہر صدیق صاحب، جن کی ڈیوٹی ہے پی ٹی آئی کی طرف سے کہ اگر کوئی پنجاب کے اندر کوئی کام ہونے لگے نا بندے کے پتر کا تو وہ عدالت میں جا کے سٹے لے لیں اپنی مرضی کے جج سے، اور جج بھی پتہ ہے آپ کو عمران ڈو ہوگا تو پھر 2 سال جو ہے وہ پروجیکٹ ڈیلے ہو جائے گا۔ تو وہ ان کے گھر کے اندر کوئی بم باندھ کے مار گیا تھا، تو پتہ کرائیں کہ وہ کون بندہ تھا جس نے ان کے گھر میں گاڑیوں کے نیچے بہت سارے بم پھینکے تھے۔ اگر وہ بم اصلی ہوتے اتنے میں تو پورا گھر اڑ جاتا ہے، لیکن وہ پھر چلے کیوں نہیں بم، میرا مطلب ہے۔ تو اس کے اوپر ایک ظالم نے کہا کہ یار تو خدا کا خوف کر، میں نے اسے کہا کہ یار وہ بم چلے کیوں نہیں، کہنا پائن اظہر صدیق صاحب دے سامنے بم کی بھیجتا ہے، ٹھیک ہے نا، بم تو ویسے ہی کیا پائن معافی دے دے غلطی ڈلنے کو پیا تو۔ تو اظہر صدیق صاحب کے گھر میں جو بم گرے تھے ان کی گاڑی کے نیچے سے انہوں نے برآمد کر کے میڈیا کو جاری کیے تھے، ان کی بھی جو ہے وہ تحقیق کرا لیں۔ اور لگے ہاتھوں ڈاکٹر عثمان صاحب سے میری گزارش ہوگی، آئی جی پنجاب صاحب، ایک سپریم کورٹ کے ایک جج ہیں جن کا نام ہے اعجاز الاحسن، ان کے اوپر ایک قاتلانہ حملہ ہوا تھا، ہمارے بہت سارے دوستوں نے ٹی وی پہ بیٹھ کے بہت سارا شور مچایا تھا۔ یہ میری گزارش ہے، یہ اعجاز الاحسن کو تو انصاف دے دیں یار، ان کے گھر کے اوپر قاتلانہ حملہ ہوا تھا، ٹی وی پہ بریکنگ پھٹے چلے تھے، اپنا ARY نے لائیو ٹرانسمیشن شروع کر دی تھی اس وقت کہ وہ کوئی حملہ ہو گیا، وہ پھر کیس دبا دیا سر آپ کی پولیس نے۔ تو ذرا اس کا بھی جو فائنڈنگ ہے، جو انویسٹیگیشن تو یقیناً ہوئی ہوگی، انویسٹیگیشن کے بغیر تو فائل بند نہیں ہوتی، کوئی کنکلوژن بھی لکھی ہوگی، وہ کنکلوژن بھی ہم سے شیئر کر دیں کہ اعجاز الاحسن صاحب کس طرح بال بچے تھے اس قاتلانہ حملے کے اوپر۔ دیکھیں اتنے قیمتی جج ہیں، کوئی بھی کام کرنا ہو اس قوم نے ان کی نگرانی میں کرتی ہے، نواز شریف کو نااہل کروانا ہو ان کی نگرانی ہوتی ہے، کارکا کو گٹر صاف کرا سوری مطلب نگرانی ان کی ہوتی ہے، بھائی کوئی کام ہے، دمبا بھی لینڈ جانا ہے، نگران اعجاز الاحسن صاحب ہوں گے، ٹھیک ہے۔ تو اعجاز الاحسن صاحب اتنے قیمتی آدمی کے گھر کے اوپر قاتلانہ فائرنگ ہوتی ہے، ان پہ قاتلانہ حملہ ہو جاتا ہے، ان کی جان لینے کی کوشش کی جاتی ہے، تو اس کی بھی تحقیقات کرا لیں لگے ہاتھوں۔
بہرحال جی لوہے کو لوہا کاٹ رہا ہے. اس وقت علیم خان صاحب نے ڈاکٹر فرحان ورک کو لمحہ مار لگایا ہے اور ڈاکٹر صاحب سوشل میڈیا لے کے حملہ آور ہو گئے ہیں اور ٹاپ ٹرینڈ کر رہا ہے کہ علیم خان نے عمران خان کو ننگا کر دیا, نہیں چلو بے نقاب کر دیا, ٹھیک ہے, اردو ترجمہ یہی بنتا ہے اس کا. تو اور اس کے جواب کے اندر جو ہے وہ پی ٹی آئی جو ہے وہ جھنڈا لگا رہی ہے. اور ظاہر کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جھنڈا لگانے کا ٹرینڈ اس لیے چلا رہے ہیں کہ وہ پارٹی کو جھنڈے میں لپیٹ کے دفن کرنا چاہ رہے ہیں, لیکن میری خواہش ہوگی کہ عید کے دنوں میں پی ٹی آئی کے جتنے بھی امراڈوز ہیں وہ زیادہ سے زیادہ اپنے گھروں پہ جھنڈے لگائیں تاکہ ان کا ٹرو اور مرو جو ہے عید سے اگلا اور اس سے اگلا دن جو ہے وہ پولیس کے پاس عید مناتے ہوئے گزر سکے. ٹھیک ہے, چولو یا چول نہ مارنا, ٹھیک ہے, پولیس بڑی پوتری ہوئی ہے اور پولیس تو پیچھے شاباش تھپکی بھی پوری ہے, تو اس لیے اس طرح کی حماقت نہ فرمائیے گا. ویسے میں نے اپنے علاقے کے اندر آج چھت پہ چڑھ کے دیکھا ہے, مجھے جھنڈے تو نظر نہیں آئے, بکرے بڑے نظر آئے. ٹھیک ہے, اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.